बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या सनदी या रसूलुल्लाह व अला आलिका व अस्सहाबिका या सय्यदी या सनदी या हबीबल्लाह। अस्सलाम वालेकुम प्यारे पाकिस्तान। अल्लाह रब्बी अज़्ज़ा व जल हमारे मुल्क पर बहुत रहम फरमाएं। अल्लाह ताला जो हालात जा रहे हैं इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अल्लाह पाक के हुक्म से, अल्लाह ताला की रहमत से, प्यारे और पाक नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरकार की पाकीज़ा ज़ात के सदक़े अल्लाह ताला हमारे मुल्क को, पाकिस्तान को इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान बना दे। वही पाकिस्तान जिसका अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने तसव्वुर दिया, और उस तसव्वुर को, उस आइडिया को लेकर हमारे प्यारे कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने मुल्क पाकिस्तान को एक ऐसी इस्लामी रियासत बनाना चाहा कि जहाँ मुसलमान अपने मजहबी अकायद के मुताबिक ज़िंदगी गुजार सकें, ताकि हम जो हैं हर दुनिया का जो हर मज़हब है, सबसे पहले तो ये है कि हर मज़हब अमन और आतिशी का दर्स देता है। उसके बाद हर मज़हब के जो फॉलोअर्स होते हैं वो अपने मज़हब के मामले में बहुत हसास होते हैं, और चूँकि हम अपने मज़हब को सिर्फ समझते हैं कि जो दीन इस्लाम जो है वो ही सच्चा और हकीकी जो है वो मज़हब है, तो इसलिए ये सोच आप देखें कि अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने ये मुसलमानों के लिए ये सोचा, यानी कि मुसलमानों की एक अलग रियासत होनी चाहिए, कि मुसलमानों को, हिंदुओं के जब आज़ादी मिली है इंडिया को भी और पाकिस्तान को भी, तो ये है कि यही सोच थी इसके पेश नज़र कि मुसलमान आज़ादाना ज़िंदगी गुजार सकें। अब आज़ाद कंट्री जो है उसके बारे में अगर मैं बात करूं तो ये है कि ये क्यों इतना ज़रूरी है। अपने मज़हब के लिहाज से एक आज़ाद रियासत जो है उसका क़याम क्यों ज़रूरी है। इसलिए ज़रूरी है कि खुदा न खास्ता अगर हम आज़ाद ना होते, इंडिया में होते, तो क्या होता। हम जो है माइनॉरिटी में होते, अक़लियत में होते, और उनके हमारे बड़े बताते हैं कि वो अपने आप को सुपीरियर समझते थे हिंदू, और वो मुसलमानों को अपने किचन में दाखिल होने की इजाज़त नहीं देते थे। तो यही है ना एक चीज़ कि अगर हम मसाजिद, मुसलमानों की मसाजिद होती हैं जहाँ वो अपनी जो इबादत गाहें होती हैं, और जो हिंदुओं की होती हैं वो मंदिर होते हैं और वो बुतों की पूजा करते हैं, और हमें बुतों से इस कदर नफ़रत है कि हम बुत को जो है माज़अल्लाह बर्दाश्त ही नहीं कर सकते। तो इसलिए उनकी आज़ादी ये हुई कि उन्होंने हर गली में, हर मोहल्ले में, गर्ल्स के घरों में भी मंदिरों की जो है उन्होंने वो तामीर किए मंदिर, अपनी सो कॉल जो उनकी इबादत है उसको करने के लिए, सर अंजाम देने के लिए। और पाकिस्तान में ये है कि हमारी हर मोहल्ले में, हर गली में, हर जगह पे मस्जिदें हों, और फिर ये जो हमारे मजहबी त्यौहार हैं उनको हम पूरे मजहबी अकायद के मुताबिक खुशी से जो है उनको गुजार सकें। जैसे हमारी दो ईदें हैं, ईद उल फितर है और ईद उल अज़हा है। ईद उल फितर में माशाल्लाह से उससे पहले रमज़ान मुबारक के पूरे रोज़े होते हैं, फिर अल्लाह ताला ने बहुत सारी बरक़ात रखी हुई हैं माह रमज़ान में, ख़ास तौर पे जो वो तमाम रातें जो कि होती हैं लैलतुल क़द्र, तो इस लिहाज से हम बहुत खुशी से गुजारते हैं अपना रमज़ानुल मुबारक का महीना। और फिर उसके बाद हम ईद जो है वो मीठी ईद भी से कहते हैं, उस पर हम सवैयाँ बनाते हैं और अपने रिश्तेदारों से मिलते हैं, नए कपड़े पहनते हैं, एक दूसरे के साथ जो है मोहब्बत का इजहार करते हैं, और यानी कि हमारा बहुत खूबसूरत त्यौहार है। फिर हमारी ईद उल अज़हा है जिस पे हम अपनी अल्लाह के हुक्म से कुर्बानी करते हैं, जानवर कुर्बान करते
کرتے ہیں اللہ کی رضا کے لیے، اور ہم خوشی سے اس عید کو مناتے ہیں۔ پھر ہمارا تہوار ہے جو ہمارے پیارے اور پاک نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سرکار کے پاکیزہ ولادت باسعادت کے حوالے سے 12 ربیع الاول شریف، اس میں ہم جو ہے وہ اپنی درود و سلام کی محافل کا جو ہے وہ ہم کرتے ہیں، آزادانہ طور پر اہتمام کرتے ہیں، اور ہمیں ڈر نہیں لگتا کہ کوئی ہمیں منع کرے گا یا روکے گا، اور یہ نہیں ہوتا کہ اگر ہم ایک اپنی محفل میلاد میں بیٹھے ہوئے ہیں تو پاس ہی مندر سے گھنٹیوں کی آوازیں آ رہی ہوں، یا لوگ معاذ اللہ اپنے بتوں کو اونچی آواز سے پکار رہے ہوں جس سے ہمیں تکلیف ہو۔ تو اسی طرح سے جو ہے 10 محرم الحرام چونکہ نواسہ رسول امام علی مقام امام حسین علیہ السلام کی نسبت سے ہے، تو ہم بہت زیادہ ادب، احترام اور عقیدت کے ساتھ ان دنوں کو گزارتے ہیں، یکم محرم سے لے کے 10 محرم تک۔ تو یہ ہماری آزادی ہے۔ پھر اس کے بعد یہ ہے کہ مطلب اسلامی معاشرے میں جو ہے مساوات کا جو ایک آئیڈیا ہے، اور جو ہے انصاف کا جو ایک معیار ہے، تو ان سب پر عمل کر کے جو ہے ہمارا معاشرہ جو ہے اسلامی معاشرہ بہت خوبصورت بن سکتا ہے، جس میں کیا ہو، کسی گورے کو کالے پر، کالے کو گورے پر، عربی کو اجمی پر، اجمی کو عربی پر کوئی فضیلت حاصل نہ ہو، اگر ہو بھی تو وہ صرف اور صرف تقویٰ کی بنیاد پر، جہاں پہ انصاف کی فراوانی ایسے ہو کہ غریب کو بھی انصاف ملے اور امیر کو بھی انصاف ملے، بچوں کو ایکول نظام ملے، جو ان کی تعلیم کا، تربیت کا تمام سکولز میں وہی چیزیں پڑھائی جائیں، یہ نہ ہو کہ جو وزراء جو ایلیٹ کلاس ہے، جو اپر کلاس ہے، ان کے بچے کچھ اور سلیبس پڑھیں اور غربا کے بچے جو ہیں وہ اور سلیبس جو ہے ان کے مقدر میں ہو۔ اور پھر یہ ہے کہ مطلب یہ چیزیں تو اسی لیے بہت ضروری ہے کہ ان پر قدغن لگا ہے ہماری ان تمام باتوں پر، کہ جب ہمارے پیارے خان صاحب نے ایکول چاہا سلیبس پسند نہیں آیا، جب ہمارے خان صاحب نے چاہا ایبسلوٹلی ناٹ، ہم تو نہیں اڈے دیں گے امریکہ کو، اور نہ ہم اپنے افغانستان کے مسلمان بہن بھائیوں کو مارنے کی اجازت دیں گے، اور نہ ہی اپنے اس کی جنگ میں اپنے پاکستانیوں کو، تو اسی لیے ان تمام دنیا کو یہ تکلیفیں جو ہیں وہ پہنچی ہیں، تو وہ چاہ رہی ہیں کہ ایسے لیڈر کا معاذ اللہ جو ہے وہ کر دیا جائے خاتمہ، جو کہ ان تمام چیزوں کو ایک اسلامی ریاست میں کرنا چاہتا ہے، حقیقتاً جو مدینہ طیبہ کی ریاست جو ہے وہ چاہتا ہے۔ تو ہم نے اپنے پاک رب سے بہت ساری دعائیں کرنی ہیں، اور ہم نے اسٹرگل کرنی ہے اپنی حقیقی آزادی کی، تاکہ ہم اپنا وہ ملک ان غاصبوں سے، جو حکمران ہیں سو کال جتنے بھی ادارے ہیں، ان سے ہم اسی طرح سے واپس لیں، اور ہم اپنے ملک کے لیے نہ صرف خواب دیکھیں بلکہ حقیقی جو ہے خواب کو عملی جامہ اس لحاظ سے پہنائیں کہ واقعتاً جو قائد اعظم اور جو علامہ محمد اقبال نے چاہا تھا ملک پاکستان ویسا ہی ہو، اور پھر مدینہ طیبہ کی ریاست کے جو خواب ہمارے لیڈر نے دیکھے ہیں، ان خوابوں کو ہم اپنے لیڈر کے ساتھ مل کر جو ہے عملی جامہ پہنا سکیں۔ تھینک یو سو مچ پیارے پاکستان، اینڈ اللہ حافظ۔